पुराने हिंदुस्तान के एक खामोश से जंगल के किनारे एक छोटा सा गांव आबाद था, निर्मल गांव। इसी गांव के बाहर एक झोंपड़ी में रहता था एक अंधा सिपेरा। नाम था बाबा शिम्भो। बाबा शिम्भो दिन भर बैन बजाता और शाम को सूखे पत्तों पर लेट जाता। आंखों से अंधा मगर दिल का रोशन, बैन से ऐसे साज निकालता जैसे सांप भी सुनकर राग जाए। गांव वाले इसे पागल समझते, बच्चे इस पर हंसते और कुछ लोग इसे मनहूस कहते। लेकिन किसी को मालूम न था कि उसकी बैन सुनने रोज एक सांप आता था, एक सारुख धारीदार सुनपौला, जो झाड़ियों से निकलकर शाम के वक्त बैन की दायना पर रेंगता हुआ आता और चुपचाप बाबा के करीब बैठ जाता। बाबा को दिखाई कुछ न देता, मगर बैन बजाते बजाते वो हमेशा आहिस्ता से कहता, तो आ गया ना मेरे वफादार दोस्त। और हैरत की बात ये थी, सांप कभी काटा नहीं, कभी फुनकारा नहीं, सिर्फ सानतता रहा और हर शाम वापस जंगल की तरफ लूट जाता। लोगों को इस दोस्ती का पता न था, मगर कुदरत एक नई कहानी लिख रही थी। ऐसी कहानी जो आजमाइश, वफादारी और कुर्बानी से लबरेज थी। एक रात जंगल से एक शिकारी गुजर रहा था और उसने झोंपड़ी के पास सुनपौला देख लिया। वो ये न जानता था कि वो सांप सिर्फ एक जानवर नहीं, बल्कि एक अंधे का वाहिद दोस्त है। रात गहरी हो चुकी थी। जंगल के दरख्तों से झींगर बोल रहे थे और चांदनी झोंपड़ी की छत पर ठहर सी गई थी। बाबा शम्बेवनी हसन मामूल अपनी बैन निकाली, सांप की पसंदीदा दायना बजानी शुरू की और धीरे से कहा, मेरे दोस्त, आज भी आना। मुझे बैन का स्वार पूरा तभी लगता है जब ताव सामने होता है। सुनपौला झाड़ियों से निकला और आहिस्ता आहिस्ता रेंगता हुआ बाबा के कदमों के करीब आकर राग गया। वो लम्हे चुपचाप, पुरसुकून और रूहानी होते थे, जैसे दो अलग दुनियाओं के मखलूक एक दूसरे से बात किए बगैर सब कुछ कह देते हों। लेकिन दूर दरख्तों की ओट में शिकारी उबनियम सिंह छुपा हुआ सब देख रहा था। उसने अपने साथ एक बांस की टोकरी, रस्सों और जहर निकालने वाले आलात लाए थे। इसकी नजरें संपोली पर थीं और इरादा साफ, कल सुबह इस सांप को पकड़कर शहर ले जाऊंगा, अच्छे दाम मिलेंगे। अगली सुबह जब बाबा शम्बेवनी बैन बजानी चाही तो सांप नजर न आया। बाबा ने परेशानी से इधर अलिफादेर साना जमीन पर हाथ फेरा, मगर वो आहट जो हर रोज आती थी आज कहीं न थी। इधर जंगल के अंदर सुनपौला एक जाल में फंसा हुआ था। शिकारी ने चालाकी से बैन की आवाज पर उसे फंसाया और बंद कर लिया। अब वो बैन जो सांप के साथ जिंदगी में सर बांधती थी, खामोश हो गई। बाबा शम्बेवनी रोते हुए बैन नीचे रख दी और पहली बार बोला, लगता है मेरे नसीब का आखिरी सुवार भी छन गया है। मगर उसे खबर न थी, जिस सांप को वो दोस्त समझता था वो भी कैद में बेचैन था। और अब एक वफादार सांप की आजादी और एक अंधे सिपेरे के यकीन की जंग शुरू होने वाली थी। शिकारी बयाम सिंह ने संपोली को बांस की टोकरी में बंद कर दिया था और उस पर वजनी पत्थर रख दिया। अब वो सांप, जो हर शाम बाबा शम्बेयाव की बैन पर रेंग कर आता था, जमीन पर पड़े बिना सारों की तरह कैद हो चुका था। मगर कुदरत ने इसे सिर्फ जहर के लिए पैदा नहीं किया था, बल्कि वफादारी के एक अनोखे पैगाम के लिए। दोपहर को शिकारी पानी लेने नदी की तरफ गया। तभी एक छोटा सा लड़का राजू, जो अक्सर बाबा शम्बेयाव को खाना देने आया करता था, जंगल से लकड़ियां चुनते हुए अलिफादेरा निकला। राजू ने कुछ अजब सी आहट सुनी। टोकरी के अंदर से सांप फुनकारता नहीं था, बल्कि अपने जिस्म को जमीन पर घसीटकर किसी को मुतवज्जे करने की कोशिश कर रहा था। राजू ने कान लगाया और फिर आंखों में हैरत सिमट आई। सांप अपनी दाम से बैन की दयान जैसी आवाज पैदा करने की कोशिश कर रहा था। ये तो बाबा की धन है, रे अज्जो धीरे से बोला। वो समझ गया कि ये कोई आम सांप नहीं, ये बाबा के सवार का साथी है। राजू दौड़ा
بابا شمبیاو کے پاس پہنچا اور کہا، بابا، آپ کا سنپولا قید میں ہے۔ اس نے آپ کی دھن سنائی، مجھے بلایا۔ بابا شمبیاو کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ اس نے لرزتی آواز میں کہا، مجھے لے چلو۔ شاید میرا ساز ابھی مکمل ہوا نہیں، شاید دوستی ابھی ختم نہیں ہوئی۔ اور وہ نابینا مگر یقین کے سہارے رے اجو کے ہاتھ تھامے جنگل کی طرف چل پڑا۔ راجو بابا شمبیاو کا ہاتھ تھامے گھنے جنگل کے بیچ اس جگہ پہنچا جہاں بانس کی ٹوکری کے نیچے سانپ قید تھا۔ بابا جھکا، زمین کو ہاتھوں سے ٹٹولا، اور پھر جیسے اسے اپنے دوست کی سانسیں محسوس ہو گئیں، وہ آہستہ سے بولا، میرے ساتھی، میں آ گیا ہوں۔ بین پھر بجے گی، تاؤ آزاد ہوگا۔ مگر اس سے پہلے ہی درختوں کے پیچھے سے بیام سنگھ شکاری نکل آیا، ہاتھ میں تلوار، چہرے پر غصہ۔ ارے اندھے، یہ سانپ میرا ہے، بازار میں مہنگے داموں بکے گا۔ راجو خوف سے پیچھے ہٹ گیا۔ بابا شمبیاو نے اپنی بین نکالی اور راک راک کر اس دھن کا آغاز کیا۔ وہی دھن جو صرف وہی سنپولا سمجھتا تھا۔ شکاری قہقہا لگا کر بولا، بین بجانے سے کیا ہوگا؟ یہ وقت ساز کا نہیں، طاقت کا ہے۔ مگر جیسے ہی بین کی دھن فضا میں گھلی، ٹوکری کے نیچے قید سانپ نے پورے زور سے اپنا جسم ہلایا۔ ٹوکری الٹ گئی اور وہ سرکتا ہوا بابا کے قدموں تک آ گیا۔ بین کی تان بلند ہوئی اور سانپ بابا کے گرد ایسے رقص کرنے لگا جیسے سچائی تلوار کے آگے ناچ رہی ہو۔ شکاری نے غصے سے تلوار اٹھائی اور آگے بڑھا، لیکن سانپ، جو کبھی کسی کو نقصان نہ پہنچاتا تھا، اس بار پھنکارا اور لمحوں میں شکاری کے قدموں میں آ کر رک گیا۔ اس نے کاٹا نہیں، بس اپنا پھن زمین پر ٹکا کر جیسے انتباہ دیا، اگر دوستی کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی تو زہر نہیں، وفاداری تجھے مار ڈالے گی۔ شکاری کی آنکھوں میں خوف اتر آیا۔ راجو چیخا، یہ کوئی عام سانپ نہیں، یہ دوستی کا سایہ ہے۔ بیام سنگھ نے تلوار پھینکی اور جنگل سے بھاگ نکلا۔ بابا شمبیاو بین روکتے ہوئے بولا، آج تاو نے میری آنکھیں نہیں، میری سانسیں بچا لے میرے دوست۔ بابا شمبیاو، راجو اور سنپولا واپس گاؤں آئے۔ گاؤں والے، جو کل تک بابا کو پاگل اور سانپ کو خطرہ سمجھتے تھے، آج خاموش کھڑے تھے جیسے کسی ان دیکھے رشتے کو سلام کر رہے ہوں۔ بابا کی بین اب ہر شام بجتی اور سنپولا چپ چاپ اس کے قریب بیٹھتا۔ نہ کوئی تماشا، نہ کوئی کرتب، صرف خاموش دھن، اور اس دھن پر سانپ کا جھک جانا۔ راجو، جو اب بابا کا شاگرد بن چکا تھا، سب کو بتایا کرتا، یہ سانپ نہ کاٹتا ہے، نہ ڈستا، یہ دوستی نبھاتا ہے۔ کئی مہینے گزر گئے۔ گاؤں میں اب بابا شمبیاو کی عزت ہونے لگی تھی۔ لوگ اپنے بچوں کو اس کے پاس لے جاتے اور کہتے، دیکھو، یہ ہے اصلی انسان، جس نے آنکھوں سے نہیں، دل سے دوستی کی۔ مگر وقت کو کبھی ایک جگہ ٹکنا پسند نہیں۔ ایک رات موسم اچانک بدلا، آسمان پر بادل چھائے اور بجلی کی کڑک سے زمین دہل گئی۔ بابا شمبیاو کو بخار تھا اور وہ کمزور ہو چکا تھا۔ راجو دوڑا، دوا لینے گیا، لیکن جب واپس آیا تو بابا خاموش لیٹا تھا اور سنپولا اس کے سینے پر سر رکھے ہلکی سانسوں کے ساتھ بیٹھا تھا۔ راجو رونے لگا، بابا، آپ کی بین بجائے بغیر کیسے خاموش ہو گئی؟ اسی لمحے سنپولا نے آخری بار بابا کی بین کو سونگھا، پھر دھیرے سے اس کے ہاتھ کے پاس آ کر اپنا سر رکھ دیا اور ہمیشہ کے لیے ساکت ہو گیا۔ بابا اور سانپ دونوں اکٹھے چلے گئے۔ صبح جب گاؤں والے پہنچے تو سب نے ایک عجیب منظر دیکھا۔ بابا شمبیاو کا جسم پرسکون اور سنپولا اس کے پاس لیٹا
जैसे जिंदगी भर के लिए वफादार। गांव के बुजुर्गों ने फैसला किया, इन दोनों की कब्रें साथ होंगी, क्योंकि ये सिर्फ इंसान और जानवर नहीं थे, ये दोस्ती की अलामत थे। बरसों बैठ गए। बाबा शंबयाव और उसका वफादार सुनपौला एक साथ दफन कर दिए गए थे, गांव के बाहर दरिया किनारे एक पुराने बरगद के नीचे। लोग उनकी कब्र पर फूल चढ़ाते, दुआएं मांगते और अपने बच्चों को सिखाते, अगर वफादारी समझनी हो तो अंधे सपेरे और सांप की कहानी याद रखो। राजू, जो बचपन में उनका गवाह था, अब जवान हो चुका था। उसने बैन बजाना सीख लिया था, मगर उसके दिल में हमेशा एक खाली जगह रहती। बाबा की तरह बैन नहीं बजती, क्योंकि इन जैसा जज्बा कहाँ। एक दिन बहुत खामोशी से राजू बाबा की कब्र पर आया, हाथ में वही पुरानी बैन। वो जमीन पर बैठा, आंखें बंद कीं और आहिस्ता से बैन बजाना शुरू किया। बैन की तान बुलंद हुई और जैसे हुआ ने अपना रुख बदल लिया हो। बरगद के पत्ते सरसरा उठे, जैसे पुरानी रूहें जाग गई हों। परिंदे चुप हो गए और फिजा में एक अजीब सी नरमी फैल गई। राजू ने बैन बजाते हुए आंखें खोले तो उसे लगा जैसे कब्र के करीब मिट्टी हल्की सी सरकी हो, और वहां एक छोटा सा सुनपौला, बिल्कुल उसी नक्शो निगार का, रेंगता हुआ इसके करीब आकर बैठ गया। राजू कांप उठा। ये वही नस्ल है। वो कुछ देर खामोश रहा, फिर बैन बजाना जारी रखा। छोटा सांप वहीं बैठा रहा, बगैर काटे, बगैर डरे, बस बैन सुनने के लिए। लोगों ने जब ये मंजर देखा तो हैरान रह गए। शायद कुछ रिश्ते जिस्म से नहीं, रूह से जाड़ती हैं, और शायद बाज दोस्ती कभी मरती नहीं, बस सांस रोक लेती है।